अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। प्रोफेसर आमिर अफजल इंग्लिश प्रोज में लिटन स्ट्रेची की फेमस बुक द एमिनेंट विक्टोरियंस के सेकंड कैरेक्टर स्केच के साथ आपके सामने। एमिनेंट विक्टोरियंस में इससे पहले हम फ्लोरेंस नाइटिंगेल डिस्कस कर चुके हैं और उससे पहले मैं आपको ये बता चुका हूँ कि लिटन स्ट्रेची को एक बायोग्राफी की फील्ड में बड़ा अहम मकाम हासिल है। He in fact reinvented the art of biography before Lytton Strachey। आप कह सकते हैं कि बायोग्राफी लिखी जा रही थी, लेकिन ये एक ख़ास किस्म का आइडलाइजिंग और आइडियलाइजिंग किस्म का एक जॉनरा था, जिसमें ज़्यादातर कैरेक्टर की, किसी भी शख्सियत की, किसी भी पर्सनैलिटी की, तारीख़ के किसी भी बड़े नाम की सिर्फ अच्छी खसूसियात और एक आप कह लें कि एक प्रेज़ टाइप की राइटिंग जो है वो लिखी जाती थी। फॉर द फर्स्ट टाइम कैरेक्टर्स वर टेकन एज नॉर्मल ह्यूमन बीइंग्स। एक्स्ट्रॉर्डिनरी आप कह सकते हैं, ग्लोरीफाई नहीं किया गया। एक बड़ा रियलिस्टिक पिक्चर, एक ट्रू पिक्चर दिखाई लिटन स्ट्रेची ने। इससे पहले फ्लोरेंस नाइटिंगेल में भी हमने देखा कि उन्होंने उनकी एक ट्रू पिक्चर दिखाई, जहाँ बहुत सारी अच्छी उनकी क्वालिटीज़ थी, वहाँ उनके अंदर जो वीकनेसेस थी वो भी हाईलाइट की। इन द सेम वे अगर हम आज देखें जनरल चार्ल्स गॉर्डन, जिनको चाइनीज़ गॉर्डन का नाम भी दिया गया, ये विक्टोरियन एज का एक बहुत बड़ा नाम। बहुत सारी इनकी ऐसी आप कह लें कि एक्सपीडिशंस हैं जिनको शायद मैं उस तरह से कवर ना कर पाऊँ, लेकिन मैं बहरहाल कोशिश करूँगा कि जितना बेहतर अंदाज में और जितना मैक्सिमम उनकी लाइफ की जो एक्सपीडिशंस हैं और उनको मैं कवर कर सकूं, या जहाँ मुहिम्मात या उनकी जो अचीवमेंट्स थी, मिलिट्री अचीवमेंट्स थी, मैं वो आपके सामने ला सकूं। चाइनीज़ गॉर्डन वाज बॉर्न इन 1833, डाइड इन 1885। इनको बड़ी मशहूर, इनकी जो बहुत बड़ी जिनकी वजह से ये मशहूर थे, दैट वाज द बैटल ऑफ सीजर ऑफ खरतूम। इनकी जो ज़्यादातर जो खिदमात हैं या वो चाइना में है या अफ्रीका में है। ब्रिटिश सोल्जर हु वाज अपॉइंटेड, ये याद रखिएगा कि ये जो पीरियड है ये ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन का पीरियड है। ब्रिटिश कॉलोनाइजेशन में ब्रिटिश जो फ़ौज थी, मिलिट्री थी, उसको मुख्तलिफ़ महाज़ों पे, मुख्तलिफ़ जगहों पे जहाँ जहाँ रेजिस्टेंस होती थी, जो कॉलोनीज़ थी ब्रिटेन की, तो वहाँ जो मिलिट्री भेजी जाती थी, तो ये उसी सिलसिले में इनको भेजा जाता था। या जो एक्सपेंशनिस्ट डिज़ायर या एक कॉलोनाइजेशन का प्रोसेस जो था ऑन बिहाफ ऑफ या ऑन द पार्ट ऑफ ब्रिटेन जो चल रहा था, तो उसी का हिस्सा थे ये। सो इनकी जो सबसे मशहूर है वो सीज ऑफ खरतूम है, बैटल ऑफ खरतूम इन 1885, जिसके बाद में फिर इन्होंने क्रीमियन वॉर में भी हिस्सा लिया। इससे पहले सेकेंड वर्ल्ड वॉर में ये चाइना गए, इनको चाइना भेजा गया, जहाँ पीकिंग जो आज का बीजिंग है उसका मुहासरा किया। वहाँ पर उस वक्त जो डिनेस्टी थी, चाइनीज़ डिनेस्टी, उन्होंने इनकी खिदमात हासिल की, जो कि पेजेंट्स थे, उनको इकट्ठा करके एक इरेगुलर आर्मी बनाई और फिर जो इनके ख़िलाफ़ रेबिलियन हुई थी उस वक्त के किंग के ख़िलाफ़, तो उन्होंने उसको डिफेंड किया। ये बात है 1864 की। 1864 से लेके 1874 तक इन्होंने बहुत सारे डिप्लोमेटिक और मिलिट्री इंजीनियरिंग जो मिशंस थे उनमें हिस्सा लिया। इंग्लैंड में गए, यूरोप गए। 1874 में किंग की आप कह सकते हैं कि मर्ज़ी से ये फिर इस्माइल पाशा, जो कि इजिप्ट के खादिम थे, उनकी सर्विस में गए, उनको ज्वाइन किया, मुख्तलिफ़ हैसियतों में वहाँ पर रहे, गवर्नर ऑफ सूडान रहे। 1871 में ही ब्रिटिश मेंबर ऑफ इंटरनेशनल कमीशन फॉर इम्प्रूवमेंट ऑफ नेविगेशन एट डेनूबे रिवर, ये भी रहे। रिवर नाइल पे भी इनकी अपॉइंटमेंट रही, हम देखते हैं 1874 में। सो 1872 ऑनवर्ड्स ये इनकी जो अपॉइंटमेंट थी वो रही इस्माइल पाशा, जो कि रूलर थे मिस्र के, और उनके ऊपर जो इन्फ्लुएंस था, या आप कह लें कि जो उनके ऊपर आका थे वो ब्रिटिश थे। तो जो उनको रेजिस्टेंस मिलती थी सूडान से, इथोपिया से, इर्द गिर्द के मुल्कों से, तो उस रेजिस्टेंस को कुचलने के लिए फिर जनरल गॉर्डन को भेजा गया। 1874 में इनको अपर नाइल में अपॉइंट किया गया। गवर्नर रहे इथोपिया के, गवर्नर जनरल सूडान के रहे, इक्वेटोरिया के रहे। इन्होंने बॉर्डर डिस्प्यूट इन्होंने रिजॉल्व किए 1877 में।
اور سب سے بڑی بات 1881 میں انہوں نے پھر ایک سوڈان کی ایک بہت بڑی ڈارفر اور خرطوم کے ارد گرد ہونے والی جو بغاوت تھی وہ سار کی. ان کی جو سب سے بڑی لڑائی ہے، جو سب سے بڑی مشہور لڑائی جس کا ذکر ان کے آپ کہہ لیں کہ ان کی لائف میں نظر آتا ہے، جس کی وجہ سے یہ مشہور ہے، وہ ان کی 1885 کی فائٹ ہے مہدی سوڈانی. یہ ایک جہادی آپ کہہ لیں کہ ایک گروپ تھا جس کے جو لیڈر تھے وہ اپنے آپ کو مہدی کہتے تھے، امام مہدی، جیسے کہ مسلمانوں کا ایک عقیدہ بھی ہے. تو مہدی سوڈانی کے نام سے وہ مشہور تھے. انہوں نے بہت زیادہ تعداد میں یہاں پر حملہ کیا. اب یہ یاد رکھیے گا کہ سوڈان میں حکومت برطانیہ کی ہے، اور کچھ ایسے ہیں آپ کہہ لیں کہ جو مقامی لوگ ہیں، انہوں نے جو اسلامسٹ تھے انہوں نے اکٹھے ہو کے تو حملہ کیا. جو ملٹری انسٹالیشنز تھیں تقریباً 10 شہر اور اس سے ملتے جلتے قصبے، ان کے اوپر اٹیک ہوا، اور ان کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے پھر 1885 میں جنرل گارڈن کی ڈیتھ ہوتی ہے، ان کو ڈیفیٹ ہوتی ہے. لیکن ٹل دا لاسٹ بریتھ ہی ریمینڈ اے گریٹ سولجر. لڑتے رہے اور اپنا جو فرض ہے وہ انہوں نے ٹھیک طریقے سے انجام دیا. اگر بات کریں ان کی شخصیت کے بارے میں تو یہ ایک بڑی ان یوزول پرسنالٹی. ابھی تک کی جو میں نے آپ کو کہانی سنائی، جو بات بتائی، وہ ان کی اچیومنٹس کے بارے میں ہے، ملٹری ایکسپیڈیشنز کے بارے میں ہے، کیمپینز کے بارے میں ہے، ان کی بہادری کے قصے ہیں، ان کی لیڈرشپ کے قصے ہیں، ان کی جو ملٹری سوجھ بوجھ تھی یا ملٹری اسٹریٹجی ان کی. اٹ واز آل اباؤٹ دیٹ. ناؤ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ہز پرسنالٹی. اب اگر تو یہ کوئی اور شخص بایوگرافی لکھتا انسٹیڈ آف لٹن اسٹریچی تو یہ باتیں شاید اس میں اتنے زیادہ ہائی لائٹ نہ ہوتی، لیکن یہاں پر انہوں نے خاص طور پہ ذکر کیا. وہ کہتے ہیں بڑے ان یوزول پرسنالٹی تھے، ان آرتھوڈاکس ریلیجس ان کے ویوز تھے، پولیٹیکل ویوز تھے، انکنسسٹنٹ تھے، کیپریشس، ریش تھے بعض معاملات میں، جمپنگ ٹو ایل فاؤنڈیڈ کنکلوژنس. جیسے بتایا الکوہلک تھے. ایک ہاتھ میں نے اس سے پہلے بھی کسی ویڈیو میں شاید حوالہ دے چکا ہوں، ایک ہاتھ میں بائبل اور ایک ہاتھ میں ڈرنک کرتے ہوئے ایک بوتل جو شراب کی. تو یہ دونوں باتیں ان کے اندر شامل تھیں. تو یہ کچھ ایسی چیزیں تھیں، اور بہت زیادہ یہ مشورہ نہیں کرتے تھے. یہ اپنی جو وزڈم تھی، اپنی ویژن تھی، اپنی جو فور سائٹ تھی، اس پر زیادہ ڈیپینڈ کرتے تھے. اپنے جو ملٹری اسٹریٹجی بنائی نہیں ہونی تھی اس میں. لیکن ان ساری باتوں اچھا پھر ان کو ایک اور بات اینڈ پہ میں بتاتا چلوں کہ ان کو جو برطانوی حکومت ہے، برطانوی سوسائٹی ہے، برٹش سوسائٹی، انہوں نے ان کو بہت ہائی ریٹ کیا، ان کو بہت ریگارڈ دیا، ان کو بہت زیادہ عزت دی، بہت سارے ان کو اعزازات ملے، جس کی وجہ اور ان کو ایک بہت گریٹ ہیرو اور بہت بڑے گریٹ لیڈر کے نام سے جانا جاتا ہے. دیٹس وائی ان کی تمام تر ذات کی انکنسسٹنسی، ان کے اندر کسی حد تک ہپوکریسی، ان کے اندر جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا ان آرتھوڈاکس ویوز جو تھے، ان ساری باتوں کے باوجود ان کو بہت ہائی ریگارڈ دیا جاتا ہے. اینڈ ہی از ریگارڈیڈ ایز اے گریٹ سولجر اینڈ اے گریٹ ملٹری اسٹریٹجسٹ. دیٹس وائی لٹن اسٹریچی نے جو 4 بڑے نام چوز کیے اپنی بک کے لیے، ان میں سے ایک نام جو ہے وہ جنرل گارڈن کا ہے. سو اٹ واز آل اباؤٹ جنرل گارڈن. with some more lessons, more lectures on English prose. I'll come back in next videos. Thanks for watching.